अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान के हवाले से हमारा प्रोग्राम जारी है और अल्लाह पाक का फ़ज़ल है कि रमज़ान करीम की तमाम फ़यूज़ व बरक़ात आप लोग हासिल कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान शरीफ जो है वो हमें अल्लाह पाक ने नसीब किया और रमज़ान करीम जो है वो बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे उस्ताज़ा ने, बहुत सारे मुहद्दिसीन ने इसको एक्सप्लेन यूँ किया कि ये दरअसल अल्लाह पाक ने इंसान के ऊपर खालक ने तख्लीकी हवाले से एक बहुत बड़ी नेमत जो है ना वो हमें रोज़ा दिया है। इसी तरह आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी बहुत सारे जो है ना वो इरशादात हैं, बहुत सारी अहादीस हैं, बहुत सारे इसके ऊपर तमाम मुफस्सिरीन ने अपने अपने ख़यालात भी लिखे। तो रोज़े के जो फ़वाइद हैं उनको हम किस तरह से हासिल कर सकते हैं और इसके जो है ना वो बहुत सारी जो फेलियर्स हैं जिनकी वजह से हमें नुकसान का सामना करना पड़ता है और हम ये समझते हैं या हमारे आम तौर पर लोग ये कह देते हैं कि रोज़ों की वजह से ये होगा, रोज़ा रखने की वजह से ये हो गया, मैं रोज़ा नहीं रख सकता हूँ, मेरे साथ ये हो जाता है। तो हम उन चीज़ों से कैसे बच सकते हैं? बुनियादी तौर पर हमारा इस पूरी ट्रांसमिशन का जो मकसद है वो ये है। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने अभी गुज़श्ता प्रोग्राम्स में आपको बताया और फिर बहुत सारे दोस्तों ने मैसेजेस किए कि आप फलों के बारे में भी हमें बताएं, फिर हमने फलों के बारे में भी बताया। फिर कुछ दोस्तों ने पकोड़े समोसे के बारे में मैसेज किए तो हमने उसके बारे में भी बताया तफसीली कि कोई भी तली हुई चीज़ जो है जब हम फास्टिंग करते हैं, फास्टिंग के बाद जो है वो हमें कितना नुकसान देती है कि वो हमारी बॉडी के अंदर कहीं भी कोई भी किसी तरह की भी चर्बियाँ खड़ी हुई होंगी या गैसेस खड़ी हुई होंगी या कोई भी इस तरह के हमारे जो बॉडी के अंदर खारिज होने वाले एंजाइम हैं वो खड़े हुए होंगे। तो जब हम कोई भी फास्टिंग के बाद तली हुई चीज़ इस्तेमाल कर लेंगे तो वो सारी की सारी हमारी जो बॉडी के अंदर नुकसानदेह चीज़ें थी उनका हिस्सा बन जाएंगी। तो इसलिए हमें जो है वो तली हुई कोई भी चीज़ इस्तेमाल किसी भी तरह से कभी भी नहीं करनी चाहिए, लेकिन बिलखुसूस रोज़े में, बिलखुसूस अफ्तारी के टाइम पर हमें इन सब तली हुई चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए, बचना चाहिए और चाहिए कि इनकी बिल्कुल कोई एक फाँक भी हम ना लें। ख़ास तौर पर हम गुज़श्ता प्रोग्राम्स में डिस्कस कर चुके हैं कि हमारे मौसम इस वक्त जो है वो पहले जैसे नहीं है और हमारे जिस्मों में भी पहले की तरह ताकत अब नहीं है। हम उस तरह से जो है वो हमारा इम्यून सिस्टम पहले की तरह नहीं है। तो हमें चाहिए कि हम इस नाजुक दौर से गुज़र रहे हैं तो हमें इस नाजुक दौर में उसी तरह की बीमारियों को वैसे ही फेस करने के लिए तैयारी भी करनी चाहिए। अब उस तैयारी के अंदर हम ये बात कर रहे थे कि आपने कभी भी पानी घटाघट नहीं पीना है, तली हुई चीज़ों को नहीं खाना है। फल जो है वो उनको ख़ास तौर पर जिनके अंदर पानी की एक ख़ास और ग्लूकोज़ की एक ख़ास मिक़दार मौजूद होती है उनको पानी के साथ इस्तेमाल ना करें। वो आपके फलों के फ़वाइद भी ख़त्म हो गए, उसके विटामिन्स का भी पूरा जो है वो हमने नुकसान कर लिया और उसके साथ जो हमने पानी पिया वो भी हमें बाज़ औक़ात जो है वो हॉस्पिटल तक ले जाएगा। क्यों कि अगर हमें ऑलरेडी गैस्ट्रिक का कोई इशू है, गैस्ट्राइटिस के पेशेंट हैं हम या हम कोई भी डाइजेस्टिव एंड के पेशेंट हैं तो वो हमारे जो है ना इतना नुकसानदेह हो सकते हैं फल के। हम फल भी खा रहे हैं, साथ में एकदम घटाघट पानी भी पी रहे हैं, तली हुई चीज़ें भी खा रहे हैं, तो वो सारी की सारी हमारे लिए इतना नुकसानदेह हैं कि हम उसका कभी भी अंदाज़ा ही नहीं कर सकते और बयान करना तो बहुत दूर की बात है। तो इसलिए तली हुई चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए, फलों को मोहतात इस्तेमाल करना चाहिए। इनके साथ साथ फिर हमारे पास एक बहुत अजीब ट्रेंड बन गया है कि हम जो है वो फ्रूट चाट बना लेते हैं और बहुत सारी इस तरह की चाटों का एहतमाम कर लेते हैं। फिर हम उनको भी इसी तरह इधर पानी पी रहे होते हैं, इधर उनको खा रहे होते हैं, इधर तली हुई चीज़ें खा रहे होते हैं, तो वो सारी चीज़ें हमें बहुत ज़्यादा नुकसान देती हैं। तो हमें चाहिए कि हम इन सब चीज़ों को समझ कर इस्तेमाल करें, उनको देखें कि उनके अंदर जो है अल्लाह पाक ने क्या जो है ना वो विटामिन्स रखे हैं और उसकी जो है वो किस तरह से अल्लाह पाक ने हमारे तक वो दिया है और हम उसको कैसे इस्तेमाल करेंगे तो हम उसके नुकसान से बच सकते हैं।
تو اس کے لیے میں الحمدللہ ایک عرصے سے لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ کبھی بھی پھلوں کو اس طرح مکس کر کے پھر ان کے اوپر جو ہم وہ رنگ برنگی جو اوپر مسالہ جات ڈال لیتے ہیں، ان کی جو ہے وہ اسپائسی کرنے کے لیے وہ ڈال دیتے ہیں، تو وہ چیزیں اس کو بالکل ایسے کر دیتی ہیں کہ وہ ہماری آنتوں سے خارج ہی نہیں ہوتے، ہمارا نظام اخراج ان کو خارج کر ہی نہیں پاتا۔ پھر ہم کہتے ہیں روزے کا قصور ہے، وہ روزہ رکھنے کی وجہ سے یہ ہو گیا، میں روزے رکھ نہیں پا رہا، 10 روزوں کے بعد مجھے ایسا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ بنیادی طور پر جو فرق پڑتا ہے وہ فرق یہ پڑتا ہے کہ ہم لوگ جو ہے فیلیئرز کر رہے ہوتے ہیں پانی پینے میں، اپنی غذا لینے میں، اور ایک کمپلیکس میں کھا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ہم نے ان سب چیزوں کو لیمیٹڈ کرنا ہے، تو ہم نے روزے کے بھرپور فوائد حاصل کر لینے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے پانی کو ٹھہر کر پینا آپ سے بتایا گیا، پھر اس کے بعد جو ہے تلی ہوئی چیزوں سے اوائڈ کرنے کے لیے بتایا گیا، پھر جتنے بھی پھل ہیں ان کو محتاط استعمال کریں، پپیتا اور امرود کوشش کریں زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ کراچی کے لوگوں کے لیے تو بالخصوص امرود اور پپیتا، اس کا کمبینیشن جتنا کھا لیں وہ ان کو فائد حاصل ہوں گے، نقصان نہیں ہوگا اس سے کوئی۔ اسی طرح باہر جو ہم دیکھتے ہیں پنجاب یا اس طرح جو پہاڑی علاقے ہیں، ان میں بھی پپیتا اور امرود سب سے زیادہ فضیلت والے پھل ہیں اس موسم میں۔ باقی جتنے بھی پھل ہیں ان کو آپ افطاری کے اندر انکلوڈ نہ کریں، تھوڑا سا گیپ دے کر کھائیں، اور ساری غذا کو گیپ دے کر تھوڑا کھائیں، ٹھہر کر کھائیں۔ ایک دم غذا جو ہے وہ جب ہمارے معدے میں چلی جاتی ہے تو وہ صرف گیسز بنتی ہیں، ہمارے جتنی بھی بیماریاں ہیں وہی بڑھیں گی، ہماری باڈی جو ہے وہ صحت مند نہیں ہوگی۔ تو افطاری کے ٹائم میں بہت محتاط کرنی ہے ہم نے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتایا کہ جو گندم، باجرہ، اس کا مکس آٹا جو ہے وہ کھانے سے ہمارا نظام اخراج مزید بیدار ہو جاتا ہے، اور ہمیں نظام اخراج کے جو ہے نا وہ بھرپور فوائد حاصل کرنے میں مدد حاصل ہوتی ہے۔ تو شوربے والے، یخنیوں والے سالن کے بارے میں بھی آپ کو بتایا گیا کہ ہمیں پانی کی مقدار جو ہے وہ یخنی سے، شوربے سے پوری کرنی چاہیے، تاکہ ہمارا امیون سسٹم جو ہے وہ بھرپور طریقے سے بیدار رہے، ہمارا نظام اخراج بیدار رہے، ہماری باڈی جو ہے پوری ایکٹیو رہے، اور ہم پورے صحت مند رہیں۔ تو اس کے لیے لازمی ہے کہ ہمیں شوربے اور یخنیاں افطاری میں بھی استعمال کرنی چاہیے، افطاری کے بعد جو ہم غذا لے رہے ہیں اس میں بھی، اور سحری میں بھی۔ اسی طرح پھر انشاءاللہ آئندہ پروگرامز میں آپ کو مختلف جو ہم کمبینیشن جو ہے وہ افطاری کے ٹائم جو استعمال کر سکتے ہیں ان کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے۔ کچھ دودھ کے ساتھ کمبینیشنز ہیں، کچھ پانی کے ساتھ ہیں، وہ انشاءاللہ آپ کو آئندہ پروگرامز میں ہم وہ بھی بتائیں گے۔ اور یہ سب چیزیں اگر اکٹھی استعمال کی جائیں گی تو اس کے نقصانات کے بارے میں بھی تفصیل انشاءاللہ آپ سے شیئر کریں گے۔ تو الحمدللہ جو دوست دیکھ رہے ہیں انہوں نے جیسے جیسے جو چیزوں کے بارے میں پوچھا الحمدللہ ہم نے بتایا۔ تو یہاں پر چھوٹی سی ایک بات اور انکلوڈ کرتا جاؤں گا کہ کالے چنے جو ہیں وہ بوائل کر کے ان کا جو کمبینیشن بنتا ہے وہ اگر ہم کھا لیں گے تو وہ بہترین ہماری جو باڈی کی ویکنس، کمزوری ہوگی، اور وہ ڈائجسٹ بھی ہو جائے گا، ہضم بھی ہو جائے گا۔ لیکن پھر جب ہم اس کے ساتھ بہت زیادہ میٹھے پانی اور رنگ برنگے پانی پی لیں گے تو وہ بھی ہمارے لیے نقصان دہ بن جائے گا۔ تو کوشش کریں اگر ایسی کوئی چیزیں کھاتے ہیں تو پانی کو بہت محتاط استعمال کریں۔ تو انشاءاللہ آپ دیکھتے رہیں، اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں آپ کو باقی چیزوں کے بارے میں بھی انشاءاللہ بتایا جائے گا، اور اس کی تفصیل بھی پوری انشاءاللہ آپ سے ڈسکس کی جائے گی، اور ہمارے انشاءاللہ اساتذہ بھی ہمیں جوائن کریں گے، تو باقاعدہ جو ہے سوال و جواب کا بھی پروگرام ہوگا۔ جزاک اللہ، دیکھتے رہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گا، حکیم عبد الماجد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔